अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू हिंद कर्नाटक की शाख जो है कई सालों से इसके कारकर्दगी बिल्कुल धीमी पड़ गई थी। तकरीबन मार्च के महीने में जो है मैंने इसको सदर की हैसियत से इसका ओहदा संभाला और कई मीटिंगें हुई। एक वेबसाइट भी लॉन्च किया हमने। फिर अगस्त 6 और 7 को जो है 2 रोज़ा कौमी सेमिनार बउनवान जनूबी हिंद में उर्दू की इब्तदा इर्तिक़ा और मसाइल पे 2 रोज़ा सेमिनार भी हुआ और एक मुजल्ला भी उस वक्त शाया किया गया। हिंदुस्तान भर से माहिरीन आए थे, स्कॉलर्स, डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स, उन्होंने अपने अपने मक़ाले पेश किए। और इस उन्वान पे आज़ादी के बाद पहली बार कोई सेमिनार हुआ था इस उन्वान पर, यानी जनूबी हिंद में उर्दू की इब्तदा इर्तिक़ा और उसके मसाइल पे। काफ़ी लोगों ने सराहा उसको। कई अज़ला में जो है पहले से ही अंजुमन के जो है कमिटीज़ क़ायम है। गुलबर्गा है, यादगीर है, रायचूर है यहाँ पे। और हमने भी जो है अब आने के बाद तकरीबन 19-20 अज़ला में जो है नए कमिटीज़ बनाई हैं और भी कुछ अज़ला में बनाना है, वो भी इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगी। जैसा कि आपने अभी बताया कि आपने सदारत का ओहदा मार्च में यानी लगभग करीब 6 महीने आ रहा, तो क्या उर्दू की तरक्की सिर्फ मुशायरे कहने से, इजलास या उर्दू सेमिनार करने से ही मुमकिन है? मैं अभी तक कोई मुशायरा नहीं किया यानी अंजुमन की तरफ से। सेमिनार इसलिए किया था कि कर्नाटक में एक पैगाम पहुंचना था कि अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू कर्नाटक शाख ज़िंदा है। ये उसमें हम कामयाब हो गए। हमने एक 5 रुकनी एक कमेटी बनाई है जो रिटायर्ड 5 ऑफिसर्स हैं, जैसे कि आदुनी सलीम साहब रिटायर्ड IAS ऑफिसर हैं, फिर सलाउद्दीन साहब रिटायर्ड IAS हैं, मीर अनीस अहमद रिटायर्ड IAS हैं और अजीज़ुल्लाह बेग साहब रिटायर्ड IAS ऑफिसर है और MA खालिद साहब। इन 5 रिटायर्ड ऑफिसरों के निगरानी में एक कमेटी बनाई। ये कमेटी जो है कर्नाटक में उर्दू स्कूलों की जो खस्ता हालत है उसके ऊपर एक रिपोर्ट तैयार कर रही है। हर हफ्ता उनकी मीटिंगें हो रही है। कल भी उनकी मीटिंग थी, मुझे फ़ोन आया था। और कई स्कूल्स जो उर्दू मीडियम स्कूल्स हैं वहाँ उन्होंने मुआयना किया है जाकर। और अज़ला भी अब जा रहे हैं। मुझे आज सवेरे सवेरे फ़ोन आया था कि वो जो है रायचूर जा रहे हैं, बीदर जा रहे हैं, गुलबर्गा जा रहे हैं, यानी यहाँ सब जाके जो है एक रिपोर्ट तैयार करेंगे। और एक रिपोर्ट तैयार करने के बाद उस रिपोर्ट को लेकर हम जो है हुकूमत से हमारे उर्दू स्कूल्स की कैसे तरक्की हो। तकरीबन 5 लाख बच्चे जो है हर साल पहली से 10वीं जमात तक उर्दू मीडियम स्कूलों में दाखिले लेते हैं और ये तादाद थोड़ा कम होती जा रही है। काफ़ी ड्रॉप आउट्स हो रहे हैं, तो इसके भी असबाब मालूम करना है कि भाई ड्रॉप आउट्स क्यों हो रहे हैं। इन तमाम चीज़ों के लिए जो है ये कमेटी जो है ये एक रिपोर्ट तैयार करेगी। उसके बाद हम उर्दू स्कूलों की हालत कैसे दुरुस्त की जाए, हुकूमत से क्या दबाव डाला जाए और उर्दू को किस तरीके से घर घर तक पहुंचाया जाए। हमारा मकसद ये है कि उर्दू को आम किया जाए। उर्दू ऐसा नहीं है कि ख़त्म हो गए, उर्दू कोई ख़त्म होने वाली ज़बान है भी नहीं, लेकिन इसको और आम करना है। कई नई नस्ल जो है अंग्रेज़ी स्कूलों में जाने के बाद जो है उर्दू से महरूम है, तो इसके लिए और एक प्रोग्राम हमने शुरू किया है, उर्दू सीखो और सिखाओ। यानी वो बच्चे जो उर्दू नहीं पढ़ते हैं, अंग्रेज़ी पढ़ रहे हैं और वो सीखना चाहते हैं, तो बेंगलोर में हमने 3 सेंटर्स बनाए हैं। इधर के शाहीन के जो खदीर साहब हैं उन्होंने एक प्रोग्राम दिया है कि 40 दिन में बच्चे को उर्दू किस तरीके से सिखाया जाए। उसके लिए जो है तकरीबन 2500 रुपये एक बच्चे का खर्चा है 40 दिन में उनको उर्दू सिखाने के लिए। वो 1000 बच्चों का खर्च वो तो उठाने के लिए तैयार हैं। तो हमने बेंगलोर में 3 सेंटर्स अभी आइडेंटिफाई किए हैं, निशानदही कर ली गई है। इंशाअल्लाह वो काम बेंगलोर से शुरू होगा और हर जो है अज़ला में, तालुक़ा में जो है जहाँ इसकी ज़रूरत है वो इंशाअल्लाह हम लोग शुरू करेंगे। खास तौर से उर्दू को जो है ना मुसलमानों से जोड़कर देखा जाता है, बावजूद इसके मुसलमान उर्दू से आज इतनी दूर होने की क्या वजह क्या मानते हैं?
یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ اس زبان کو جو ہے تنگ نظری سے دیکھ کر جو ہے اس کو جو ہے مسلمانوں سے جوڑ دیا گیا ہے. مسلمان جو ہے اردو سے آج بھی محبت کرتے ہیں اپنے بچوں کو، اس لیے کہ ہمارے دین کا اثاثہ جو ہے وہ زیادہ تر اردو میں ہے. دین سے آج ہمارے نئی نسل دور ہوتی جا رہی ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ وہ اردو سے دور ہو گئی ہے. جیسا کہ آپ خود بھی ایک اردو کے ایڈیٹر ہیں روزنامہ پاسبان کے، اور آپ سینئر صحافی بھی ہیں، تو اردو کی جو ہے نا بھائی اردو کے جتنے بھی اردو سے ریلیٹڈ جو بھی ادارے ہیں ان کو سرکاری اشتہارات نہیں ملتے اور اس کی کوئی اہمیت و وقار نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے، پہلے تو 2013 سے آپ کو معلوم ہے کہ کون سی حکومتیں ہیں. DAVP جو سینٹرل گورنمنٹ کا ادارہ تھا جہاں سے اشتہارات ملتے تھے، کسی بھی اردو اخبار کو 1 روپے کا اشتہار نہیں آتا ہے آج. تو اسی طریقے سے ریاست میں جو ہے ڈپارٹمنٹ آف انفارمیشن اینڈ پبلسٹی ہے، وہاں سے بھی کوئی اشتہارات نہیں آتے. اس کے علاوہ حکومت کے اگر اشتہارات نہیں آئے تو دوسرے اشتہارات کون سے آ سکتے ہیں؟ تو پھر آپ تعصب کا شکار ہے اردو زبان اور اردو اخبارات. دیکھیے، آپ 2013 سے کی بات کر رہے ہیں، اس سے پہلے تک تو کانگریس کی حکومت ہی رہی جو آپ منسلک ہیں کانگریس حکومت سے. دیکھیے، اس سے پہلے جو ہے جو بھی سرکاریں رہی، صرف کانگریس ہی نہیں، دوسرے سرکاریں بھی تھی، ریاست میں بھی دوسرے سرکاریں تھیں. کم از کم تھوڑے بہت اشتہارات تو آتے تھے پہلے، اب تو بالکل ختم ہو گئے. اچھا، آپ کو یہ نہیں لگتا کہ بھائی اردو کو سرکاری دوسری زبان کا درجہ ملنا چاہیے، جبکہ ملکی پہلی زبان جو ہے نا ہندی ہے، باوجود اس کے جو ہے نا ریاستی علاقائی زبانوں کو ترجیح دے کر جو ہے نا ہندی کو نظر انداز کر رہے ہیں، اور اسی طرح اردو کو تو پورا ہی ختم کر دیا، جبکہ انگریزی کہیں نہ کہیں جو ہے نا آج جو ہے نا ہر علاقائی اور قومی سطح پر اپنا جگہ مستحکم بنا چکی ہے. دیکھیے، ایسا ہے، آزادی کے بعد جو ہے یہ طبقہ جو آج اقتدار پہ ہے وہ اس زمانے سے جو ہے مسلمانوں کے ساتھ دشمنی یا جو بھی کہیے نبھاتے رہے. اس وقت بھی یہ تھا کہ اردو کو اس وقت سرکاری زبان بنانا چاہتے تھے، وہ تعصب کا شکار ہوئے اور ہندی جو ہے سرکاری زبان بنی. آج بہار میں اردو جو ہے دوسری سرکاری زبان ہے. کرناٹک میں سب سے زیادہ کنڑ کے بعد اگر کوئی زبان بولی جاتی ہے تو وہ جو ہے اردو ہے. تو کرناٹک میں بھی ہماری ڈیمانڈ انشاءاللہ آئندہ دنوں میں رہے گی کہ یہاں جو ہے اردو کو جو ہے دوسری سرکاری زبان بنائی جائے. تو وہ سرکاری دوسری زبان بنانے کے لیے آپ کے پاس منصوبہ کیا ہے؟ نہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک ہمارے بچے اردو اسکولوں میں زیادہ داخلے نہیں لیں گے، اردو سے زیادہ پڑھیں گے نہیں، تو ہمارا ڈیمانڈ نہیں ہوگا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ تقریباً 5000 اردو میڈیم اسکولز کرناٹک میں پہلی جماعت سے 10ویں جماعت تک ہیں. میں سمجھتا ہوں اتنی بڑی تعداد میں نہ یوپی نہ بہار میں اردو اسکولز ہوں گے. تو اس کا مطلب آج بھی جو ہے اردو اسکول جو ہے یہاں قائم ہے، وہ بچے جو ہے اردو تعلیم حاصل کر رہے ہیں. سارے کرناٹک میں پہلی جماعت سے 10ویں جماعت تک ہر سال 16,16,000 بچے جو ہے داخلے لیتے ہیں، جس میں کنڑا میڈیم بھی ہے، انگلش میڈیم بھی ہے، اور تیسرا جو ہے اردو میڈیم ہے. اردو میڈیم میں صرف جو ہے 5 لاکھ کے قریب بچے داخلے لیتے ہیں، لیکن ڈراپ آؤٹ زیادہ ہو رہے ہیں. اس کے لیے جو ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہماری کمیٹی جو ہے ان کے فنڈنگس آنے کے بعد جو ہے حکومت سے بے دباؤ ڈالیں گے، اور ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ ہم کس طریقے سے جو ہے عوام کو اردو سے جوڑیں اور اردو کو جو ہے گھر گھر تک کس طریقے سے پہنچایا جائے.